रजवानी कुलगाम में हुए इनकाउंटर में 2 मिलिटेंट हलाक हो गए हैं। इलाके में मिलिटेंटों की मौजूदगी की इत्तला के बाद फौज, पुलिस और सीआरपीएफ ने कल शाम मुहासरा और तलाशी मुहिम चलाई थी। फोर्सेस ने उस मकान को घेरे में लिया था जहां मिलिटेंट छुपे हुए थे। फिर मिलिटेंटों को हथियार डालने का मौका भी फराहम किया गया। तमाम मिलिटेंटों ने फोर्सेस पर अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी। जवाबी कार्रवाई करते हुए फोर्सेस ने रात तकरीबन 2:15 बजे दोनों मिलिटेंटों को हलाक कर दिया। इस दौरान वो मकान भी फायरिंग की जद में आकर तबाह हो गया है जिसमें मिलिटेंट छुपे हुए थे। फोर्सेस ने इनकाउंटर के मकाम से असलहा और गोला बारूद भी जब्त किया। महलूक मिलिटेंटों की शनाख्त गुजरियारीपुरा के रहने वाले आमिर बशीर डार और हतीपुरा कुलगाम के आदिल यूसुफ शान के तौर पर की गई है। दोनों का ताल्लुक टीआरएफ लश्कर से था। दोनों इसी साल मिलिटेंट सफ में शामिल हुए थे। पीपल्स कॉन्फ्रेंस के चेयरमैन सज्जाद गनी लोन ने श्रीनगर में एक मां बेटी को गिरफ्तारी की शदीद मजम्मत की है। अल्फाज में मजम्मत की और श्रीनगर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए सज्जाद लोन ने कहा कि ऐसे मकाम पर जिंदगी गुजारना मुश्किल, जहां पर लोगों को सिर्फ टीवी इंटरव्यूज की बिना पर गिरफ्तार और उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाता है। सज्जाद लोन ने कहा कि अगर हुकूमत हर दम तलवार लेकर खड़ी रहे तो इससे लोग मजीद दूर होते जाएंगे। वज़रे के रंगरेट में एक इनकाउंटर के बाद पुलिस ने एक मां बेटी को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस का दावा है कि उन्होंने मुल्क मुखालिफ नारे लगाए हैं। इसका मैंने सुना, कल रात को बहुत देर से सुना, बड़ा कंडेमनेबल है। वी कांट लिव, हम रह नहीं सकते एक ऐसी जगह में जहां सरकार हर 1 घंटे के बाद, हर 2 घंटे के बाद ये दिखाना चाहे लोगों को कि देख लो मैं तलवार लेकर खड़ा हूं। हम तो अगर सरकार जो होती है, सरकार तो माई बाप होती है। माई बाप ऐसा थोड़ी होता है तलवार लेकर 24 घंटा कि साहब तुमने किसी टीवी वाले को इंटरव्यू दिया इसलिए मैं आपको अंदर करता हूं। ये तो बेहयाई शर्मनाक चीज है, इसमें क्या कह सकते हैं। जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर उमर अब्दुल्ला का कहना है कि दफा 370 और 35A के मामले में सुप्रीम कोर्ट में कश्मीरियों का केस मजबूत है। उमर अब्दुल्ला ने कहा कि मरकजी हुकूमत ये बात जानती है कि 5 अगस्त 2019 को लिया गया फैसला गैर कानूनी था और इस मामले का सुप्रीम कोर्ट में दिफा करना नामुमकिन है। बानीपुरा में वर्कर के एक कन्वेंशन से खिताब के बाद मीडिया से बात करते हुए उमर अब्दुल्ला का कहना था कि हदबंदी के हवाले से लिए जाने वाले फैसले सियासी बुनियादों के बगैर और 2011 की मरदमशुमारी के मुताबिक होने चाहिए। कन्वेंशन से अली मोहम्मद सागर, नज़ीर गुरेजी, चौधरी मोहम्मद रमज़ान, नासिर असलम वानी, मीर गुलाम रसूल नाज और दीगर लीडरान ने भी खिताब किया। हम डिलिमिटेशन कमीशन से सिर्फ एक उम्मीद रखते हैं कि जो भी फैसले हों वो सियासी बुनियाद पर ना हो। डिलिमिटेशन कमीशन वैसे भी जम्मू कश्मीर के लिए एक्सक्लूसिवली होना नहीं चाहिए, लेकिन चलिए आपने कर दिया, हम भी इस फैसले के साथ थे नहीं। लेकिन अब जो फैसले डिलिमिटेशन कमीशन की तरफ से होंगे वो पॉलिटिकल बेसिस पर नहीं होने चाहिए। डिलिमिटेशन कमीशन के सामने एक ही एजेंडा होना चाहिए, 2011 का सेंसस। 2011 के सेंसस के मुताबिक आप फैसले करोगे। जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी के सदर अल्ताफ बुखारी पुंछ के दौरे के दूसरे दिन सुरनकोट तहसील में डाक बंगला पहुंचे। पार्टी कारकुनान के लिए एक रोज़ा कन्वेंशन का एहतमाम किया गया। अल्ताफ बुखारी ने कहा कि तमाम सियासी पार्टियां सिर्फ इख्तिदार की भूखी हैं। उन्होंने कहा कि 370 की मनसूखी के वक्त तमाम लीडरान घरों में बैठे रहे। बुखारी ने कहा कि कुर्बानी क्या होती है ये उन माओं और बहनों से पूछना चाहिए जिन्होंने अपने चहीतों को खोया है। 5 अगस्त को ये सड़कों पे क्यों नहीं निकले? अरे बाबा, ये सड़कों पे निकलते तो इनको बूंद डाला जाता गोलियों से। ये कहेंगे जनाब शहीद हो गए इस काज में। जानता वो है जिसका कोई शहीद होता है, हम क्या जाने, लीडर क्या जाने। इन लीडरों का कौन सा बच्चा शहीद हुआ? उन बहनों से पूछो जिनके भाई शहीद हुए, उन माओं से पूछो जिनके बच्चे शहीद हुए, उन बेटियों से पूछो जिनके पति शहीद हुए। बहरहाल हमने फैसला किया कि ये ऐसी जमात है सियासतदानों की जो अपनी कुर्सी के बिना। बीजेपी जम्मू कश्मीर के सदर रविंद्र रैना की क़यादत में मेंढर में रैली का इनेकाद किया गया जिसमें कई पहाड़ी तबके के लोग और बीजेपी लीडरान ने शिरकत की। रविंद्र रैना ने कहा कि मोदी हुकूमत ने दूर दराज इलाकों में रहने वाले अफराद और सबसे ज्यादा नजरअंदाज तबकात के लिए काम किया।
انہوں نے کہا کہ مودی حکومت نے اس بات کو یقینی بنایا ہے کہ اسکیموں کے فوائد سب تک پہنچے۔ ریلی کا خاص مقصد پہاڑیوں کے لیے ایس ٹی درجے کی جدوجہد کو کامیاب بنانے کے لیے بی جے پی کی حمایت حاصل کرنا تھا۔ انہوں نے کہا کہ پہاڑی طبقے کے ساتھ بڑا ظلم و تشدد ہوا ہے اور 40 سال میں ان کے ساتھ ناانصافی ہوتی رہی ہے۔ مودی صاحب نے ہر شخص کی بھلائی کا کام کیا ہے۔ 70 سال یہاں ہمارے گجر بھائی، یہاں ہمارے بکروال بھائی، ان کے ساتھ ظلم و ستم این سی کانگریس اور پی ڈی پی نے کیا۔ کبھی گجر اور بکروال ہمارے بھائی بہنوں کو جنگلوں کے زمینوں کے مالکانہ حق، کبھی ایس ٹی کو پولیٹیکل ریزرویشن نہیں دی، اور الٹا کالا قانون لایا این سی کانگریس پی ڈی پی نے، اور انٹر ڈسٹرکٹ ریکروٹمنٹ بین کر کے گجر بکروال جو کمیونٹی کے ہمارے بچے ہیں ان کی نوکریاں انہوں نے بند کی، نوکریاں کھائی۔ اب مودی صاحب کا نعرہ ہے سب کا ساتھ، سب کا وکاس، سب کا وشواس۔ اب مجھے یقین ہے کہ یہاں ہم نے گجر بکروال بھائیوں کے مسئلے حل کیے، اب پہاڑی قبیلے کے تمام مسائل پرائم منسٹر مودی صاحب حل کریں گے۔ جموں کشمیر نیشنل پینتھرز پارٹی کے سینئر لیڈر نے جموں انتظامیہ پر غریب عوام کے ساتھ زیادتی کا الزام لگایا۔ راجیش پرگوترا نے کہا کہ جن کسانوں کے پاس تھوڑی زمین ہے، انتظامیہ ان کے ساتھ سختی سے پیش آ رہی ہے، لیکن ضلع سانبا میں کئی ایسے بڑے سیاسی لیڈران ہیں جنہوں نے غیر قانونی طریقے سے زمینوں پر قبضہ کر رکھا ہے، لیکن ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی جا رہی ہے۔ چھوٹے جو لوگ ہیں جن کے پاس تھوڑی تھوڑی زمین ہے، ان کے مکانوں کے اوپر، ان کی دکانیں اوپر جس طریقے سے بھارتی جنتا پارٹی کی سرکار دوارا ایک پیلا پنجہ چلایا جا رہا ہے اور غریب لوگوں کو تنگ کیا جا رہا ہے، اور بھرشٹاچاری جو نیتا ہیں جنہوں نے لینڈ گریبنگ کی ہوئی ہے، فارسٹ لینڈ کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے، اسٹیٹ لینڈ کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے، واٹر باڈیز کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے، اور وہاں پہ علی شان بنگلے، ہوٹل، ریسٹورنٹ اور بڑی بڑی جو کوٹھیاں بنائے ہوئے ہیں ان کے اوپر جو ہے وہ کوئی کارروائی نہیں کی جاتی۔ جموں کشمیر امپلائیز جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے پریس انکلیو سری نگر میں احتجاج کیا۔ احتجاجیوں نے مختلف محکموں میں پچھلے 2 دہائیوں سے خدمات انجام دے رہے عارضی ملازمین، ایڈہاک اور ڈیلی ویجرز کو مستقل کرنے کا مطالبہ کیا۔ انہوں نے ایل جی اور چیف سیکرٹری سے ملازمتوں کو مستقل بنانے سے متعلق جامع پالیسی بنانے کی اپیل کی۔ 61,000 ڈیلی ویجرز ریگولرائزیشن کی مانگ کر رہے ہیں پچھلی 2 دہائیوں سے، اور افسوس کا مقام یہ ہے کہ سرکار ٹس سے مس نہیں ہو رہی ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ وہ کس قسم پرسی کی حالت میں رہ رہے ہیں۔ کئی لوگ آج جان بھی ہوئے، ہلاک بھی ہوئے دوران ڈیوٹی۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بجلی کی ترسیلی لائنوں پر ان کی لاشیں لٹک رہی تھی، ٹرانسفارمر پر وہ جلس گئے۔ آپ نے دیکھا الیکٹرک پولز پر کس طرح ان کی لاشیں وہ کس طرح تڑپ کر مرے، لیکن سرکار نے کوئی بھی ان کے حق میں کسی قسم کا کمپنسیشن کا اعلان نہیں کیا، ان کے حق میں ایس آر او نہیں دیا۔ ہم نے پروگرام کیا ہے کہ جب تک ان کے معاملات اور مسائل بالخصوص ان کی ریگولائزیشن اور منیمم ویج ایکٹ لاگو نہیں ہوگا، تب تک امپلائی جوائنٹ ایکشن کمیٹی ہر ہفتہ ان کے حق میں یہاں پر پروٹیسٹ کریں گے۔ ہم جموں کشمیر میں ہر ضلع میں پروٹیسٹ کریں گے، سری نگر میں پروٹیسٹ کریں گے اور جموں میں پروٹیسٹ کریں گے، اور جتنے بھی ملازمین ہیں وہ ان کے حق میں سڑکوں پر نکل آئیں گے۔ جے کے پاور امپلائیز اینڈ انجینئرز کوآرڈینیشن کمیٹی نے سری نگر میں ایک پریس کانفرنس کا انعقاد کیا۔ کمیٹی نے حکومت سے کیے گئے مطالبات کی یکسوئی نہ ہونے کی صورت میں 18 دسمبر سے غیر معینہ مدت کی نو مینٹیننس ہڑتال پر جانے کا اعلان کیا ہے۔ کمیٹی کے کنوینر منشی مجید نے کہا کہ اگر حکومت نے ان کے 4 مطالبات تسلیم نہیں کیے تو وہ غیر معینہ مدت کی ہڑتال پر جائیں گے۔ ہڑتال کے دوران میڈیکل ایمرجنسی کے علاوہ دیکھ بھال کا کوئی کام نہیں کیا جائے گا۔ کوئی بھی مینٹیننس کا کام نہیں کیا جائے گا، کوئی بھی فالٹ، کوئی بھی ریپیئر کا کام نہیں کیا جائے گا unless and until it involves a health department، جہاں کہ ایک ہاسپٹل کا کوئی فیڈر فالٹ میں ہو، اس کے بغیر اور کوئی کام نہیں کیا جائے گا۔ اگر کہیں پہ بھی کوئی فالٹ آیا، وہ فالٹ سول سیکریٹریٹ میں آئے، ایل جی صاحب کے آفس میں آئے، تو پھر وہ ریپیئرمنٹ نہیں کیا جائے گا۔ یہی بات ہم نے گورنمنٹ سے کی تھی۔ گورنمنٹ سے ہم نے اپیل کی تھی کہ ہمارے صرف 4 باتیں مان لیں، جس میں ایک ہمارا جو جوائنٹ وینچر کا پروپوزل ہے اس کو سکریپ کیا جائے، ہماری جو ایس او 109 کے تحت انبنڈنگ رپورٹ میں ریکمنڈیشنز ہے ان کو امپلیمنٹ کیا جائے، ہماری جو سیلری ہے جو آج گرانٹ اینڈ ایڈ کی طرف سے آتی ہے اس کو پراپرلی گورنمنٹ بجٹ سے دیا جائے،
और जो हमारी सर्विस कंडीशन है CVPPL में, जो हमारे एम्प्लॉयज वहां पे काम कर रहे हैं, उस पे एक वाइड। खबरों का सिलसिला जारी रहेगा एक ब्रेक के बाद।